रसूल फरमाते हैं, लिखा है सही बुखारी में, जिल्द नंबर 1, किताब सलाह, चैप्टर नंबर 56 हदीस नंबर 429 में अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मेरे और मेरे मोमिन के लिए ये सारी ज़मीन, इस दुनिया की सारी ज़मीन एक मस्जिद है। मतलब हम मुसलमान इस दुनिया के कोई भी हिस्से में ये सारी ज़मीन पे हम नमाज पढ़ सकते हैं, हमारे लिए मस्जिद है। अल्लाह के रसूल फरमाते, जिसका जिक्र है सही बुखारी में, जिल्द नंबर 1, किताब आदान, चैप्टर नंबर 75, चैप्टर नंबर 75, हदीस नंबर 652, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि जब हम सहाबा नमाज पढ़ते थे तो हमारा कांधा हमारे सहाबा के कांधे से लगता था, हमारा पैर सहाबा के पैरों से लगता था। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, सही हदीस है सुनन अबू दाऊद की, जिल्द नंबर 1, किताब सलाह, चैप्टर नंबर 245, हदीस नंबर 666, 666। अल्लाह के रसूल नमाज शुरू करने के पहले पलटते और कहते हैं कि अपनी कतार को सीधी करो, स्ट्रेटन योर रोज, और कोई जगह बीच में मत छोड़ो, और जगह को करीब करो ताकि शैतान आपके बीच में ना आए। चैनल को सब्सक्राइब करना, नमाज में बेल आइकन जब हम पढ़ते हैं, सलाह अदा करते हैं, फर्ज है कि जब जमात में खड़े हैं तो हमारा कांधा हमारे साथी के कांधे से लगना चाहिए, हमारा पैर हमारे साथी के पैर से लगना चाहिए। चाहे जो आदमी आपके करीब, चाहे 2 लोग खड़े हैं साथ में, चाहे राजा या फकीर, गरीब या अमीर, गोरा या काला, पीला या घेवा, अगर नमाज के लिए, सलाह के लिए साथ खड़े हैं तो फर्ज है कि वो कांधे से कांधा मिला के नमाज पढ़े। ये इस्लामी भाईचारा है, फर्ज है। नमाज पढ़ने के जो अहम रुकन हैं वो कुरान में जिनका जिक्र आता है और बाकी का जिक्र आता है हदीस में। लेकिन कुरान के ज़रिए हमें पता लगता है कि कुरान मजिद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सूरह बकरा में, सूरह नंबर 2, आयत नंबर 144, 144, अल्लाह फरमाते हैं कि जब भी आप नमाज के लिए खड़े होते हैं, सलाह के लिए खड़े होते हैं, अपना रुख मस्जिद हराम की तरफ करो। टर्न योर फेस टुवर्ड्स द सेक्रेड मॉस्क। जिधर भी आप है, अपना रुख, अपना चेहरा मस्जिद हराम की तरफ करो। ये हमारे लिए किबला है, काबा हमारा किबला है। नमाज पढ़ते वक्त हमें रुख करना चाहिए मस्जिद हराम की तरफ, ये फ़र्ज़ है। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह बकरा में, सूरह नंबर 2, आयत नंबर 238, 238, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब भी आप सलाह के लिए खड़े रहो तो स्टैंड विद अ डिवोट फ्रेम ऑफ माइंड। आप जब खड़े होते हैं, अरबी में लफ्ज़ आता क़ानितीन, कि अपने डिवोट फ्रेम ऑफ माइंड के साथ आप नमाज पढ़ो। अल्लाह फरमाते सूरह हिजर में, सूरह नंबर 15, आयत नंबर 87 में, कि अल्लाह है सेंट, अल्लाह ने नाजिल किया है 7 आयतें जो हमेशा दोहराई जाती है और कुरान अजीम। जब कुरान मजीद में इसका जिक्र आता है 7 आयतें जो हमेशा दोहराई जाती है, इसका मतलब है सूरह फातिहा। सूरह फातिहा में 7 आयतें हैं, तो कुरान में अल्लाह ताला जिक्र करते हैं सूरह फातिहा के बारे में। और अजीम कुरान, सूरह फातिहा के अलावा बाकी हिस्सा जो कुरान का है उसे कहा जाता है कुरान अजीम। तो सूरह फातिहा का जिक्र आता है कुरान मजीद में, सूरह हिजर में, सूरह नंबर 15, आयत नंबर 87 में। और अल्लाह ताला कुरान मजीद में कहते हैं कि सलाह में आपको रुकू करना ज़रूरी है। और रुकू लफ्ज़ कुरान मजीद में कम से कम 13 बार आया है। और सलाह का अहम रुकन जो है वो सजदा है, अपने माथे को ज़मीन पे टेकना, कहते हैं सजदा। और सजदा का लफ्ज़ कुरान मजीद में 92 टाइम्स आया है, कुरान में 92 टाइम्स।
تاکہ ہر آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب اور سے اللہ تعالیٰ پہلے فرماتے ہیں سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 43 میں، یہاں مریم مقنت لربی کی وسجدی ورقی ما یا رقیم، کہ اے مریم آپ اللہ کی عبادت کرو اور سجدہ کرو اور رکوع کرو ان لوگوں کے ساتھ جو رکوع کر رہے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ حج میں سورہ نمبر 22 آیت نمبر 77 میں کہ اے مومنو رکوع کرو اور سجدہ کرو اور اچھے کام کرو تاکہ آپ فلاح پاؤ۔ تو کئی بار قرآن مجید میں کہا گیا ہے رکوع کے بارے میں اور سجدے کے بارے میں۔ اور اس کے علاوہ قرآن مجید میں کئی بار کہا گیا ہے اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، کئی بار قرآن مجید میں آتا ہے۔ سورہ عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 32، سورہ عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 132، سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 59، سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 92، سورہ انفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 1، سورہ انفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 20، سورہ انفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 46، سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 56، سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 54، سورہ محمد سورہ نمبر 47 آیت نمبر 33، سورہ مجادلہ سورہ نمبر 58 آیت نمبر 13، سورہ تغابن سورہ نمبر 64 آیت نمبر 12۔ کم از کم قرآن مجید میں 12 جگہ کہا گیا ہے اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اللہ کے رسول کی اطاعت کرو۔ اس کا مطلب اللہ کے علاوہ جو بھی اللہ کے رسول فرماتے ہیں حکم کرتے ہیں ہمارے لیے فرض ہے کہ اسے ہم مانیں۔ تو صلاح کی باقی رکن، باقی چھوٹی چیزیں کس طریقے سے پڑھی جاتی ہے وہ ذکر آتا ہے حدیث میں۔ جب اللہ کے رسول کی صحیح حدیث پڑھیں گے تو باقی چیز ہمیں ملتی ہے۔ اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں صحیح بخاری میں جلد نمبر 1 کتاب الآذان چیپٹر نمبر 18 حدیث نمبر 604 میں، پرے ایز یو سی می پرے، نماز پڑھو جس طریقے سے آپ مجھے پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں۔ اور یہ حدیث دہرائی گئی ہے کئی جگہ، یہ دہرائی گئی ہے صحیح بخاری میں جلد نمبر 9 میں حدیث نمبر 352 جہاں اللہ کے رسول فرماتے کہ نماز پڑھو اس طریقے سے جس طریقے سے آپ مجھے پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں۔ تو باقی چیز نماز کے بارے میں ہمیں ملتی ہے اللہ کے رسول کی صحیح حدیثوں میں۔ اللہ فرماتے ہیں سورہ داریات میں سورہ نمبر 51 چیپٹر 51 ورس نمبر 56 چینل کو ورس 56، سبسکرائب کرنا اور ساتھ میں وما بیل خلقت آئیکن الجن پہ والانس ضرور الا پریس لیعبدون۔ کرنا تاکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جن اور انسان کو اسی لیے بنایا ہے تاکہ وہ اللہ کی عبادت کرے۔ اللہ نے جن اور انسان کو صرف اور صرف اسی لیے بنایا تاکہ وہ اللہ کی عبادت کرے۔ یہ لفظ عبادت آتا ہے عربی لفظ عبد سے، جس کے معنی ہے بندہ، بندگی، اور سارے انسان اللہ کے بندے ہیں۔ ہمیں فرض ہے کہ ہم ہمارے خالق، ہمارے رب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کریں۔ کئی مسلمانوں کو غلط فہمی ہے کہ صلاح ہی صرف اللہ کی عبادت ہے۔ صلاح اللہ کی ایک اہم عبادت ہے، سب سے بہترین، لیکن صرف صلاح عبادت نہیں۔ عبادت کے معنی عبد، بندگی، اللہ کا کہنا ماننا۔ جب ہم اللہ کا حکم مانتے ہیں تو ہم اللہ کی عبادت کر رہے ہیں۔ اللہ جس چیز سے ہمیں روکتا ہے ہم اس سے پرہیز کرتے ہیں، ہم اللہ کی عبادت کر رہے ہیں۔ لیکن سب سے بہترین عبادت ہے صلاح۔ اور جو انسان صلاح نہیں پڑھتا ہے، صلاح نہیں پڑھنے کے کئی نقصانات ہیں۔ جو انسان صلاح نہیں پڑھتا اس کا ایمان کمزور ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ اپنا ایمان بھی گنوائے۔ تاکہ ہر آنے والے انسان سوچنے لگتا ہے سب سے کہ پہلے میرے پاس آپ پیسہ کو ہے، جائے۔